इस लड़की ने खामोशी को तोड़ते हुए असलम को मुखातब करते हुए कहा, जी बोलिए, क्या बात करनी है आपने? असलम ने हैरत से जवाब दिया, आप मुझे बहुत अच्छे लगते हैं और रोजाना आपको यहाँ से जाते हुए देखती हूँ, लेकिन बहुत बार आवाज देने की बजाय अपने आप को खामोश रखा। लेकिन कुछ दिनों से इतनी बेकरार हूँ कि बता भी नहीं सकती। मुझे आप दिलो जान से अच्छे लगते हो। बहुत बार आवाज देने के बाद अपने आप को आपके सामने नहीं ला सकी। कल रात जब आप दोनों ने फैसला किया कि आज ये जानकर ही रहना है कि मैं कौन हूँ, फिर मुझे भी हौसला हुआ कि आपके सामने जाकर बात करती हूँ। मेरा ताल्लुक इंसानों की दुनिया से नहीं है। तो फिर तुम कौन हो? शफीक ने डरते डरते कहा, मैं एक परी हूँ, आप मुझे परी कह सकते हैं। ये सब कहने के बाद इस लड़की ने एक लंबी आह भरी और खामोश हो गई। फिर वो धीरे धीरे से असलम की तरफ बढ़ने लगी। असलम इसकी आंखों में शैतानियत को देख चुका था कि इसके दिल में क्या है। वो अपने होंठों पर जुबान फेर रही थी, जैसे इन दोनों को कच्चा खा जाएगी। वो दोनों ही भागने लगे, लेकिन इसने आगे बढ़कर इसका रास्ता रोक लिया। असलम की जुबान गुस्से से कांपने लगी। ये तुम क्या कह रही हो? तुम्हें शर्म आनी चाहिए। शर्म? इसने एक कहका लगाया और बोली, मैं तुम लोगों को जब तक नहीं जाने दूंगी तब तक मैं अपना मकसद पूरा नहीं कर लेती। अब तो असलम और शफीक का खौफ के मारे बुरा हाल हो रहा था। दोनों की सांसें रुक गई थी। वो बोलना चाह रहे थे लेकिन कुछ भी ना कह पा रहे थे। फिर ना जाने शफीक को क्या हुआ कि इसने पिस्टल निकाला और इस लड़की पर फायर कर दिया, लेकिन इससे फायर का कोई भी असर ना हुआ। वो कहके लगाने लगी। अचानक असलम के जहन में ख्याल आया। फिर इसने जोर जोर से आयतल कुर्सी पढ़नी शुरू कर दी और फिर दोनों ही तेजी से बाहर की तरफ भागने लगे। लेकिन इस मर्तबा इस लड़की ने दोबारा इन दोनों को रोकने की कोशिश न की और वो दोनों भागने में कामयाब हो गए। भागते भागते दोनों गांव के करीब जा पहुंचे। इनके सांस फूले हुए थे। थकावट से इन दोनों का बुरा हाल था। हकीकत में वो लड़की हमारी दुनिया की नहीं लगती है। असलम ने कुछ संभलते हुए कहा, हाँ मुझे भी ऐसा ही लगा है। शफीक ने इसकी बात की तायीद करते हुए कहा और फिर दोनों ही ने अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा किया और टाइम ज्यादा होने की वजह से दोनों सुबह मिलने का वादा करके अपने अपने घरों की तरफ रवाना हो गए। घर पहुंचकर शफीक और असलम का खौफ के मारे बेहाल नाकाबिले बयान था। शफीक की बीवी ने परेशानी की वजह पूछी तो शफीक ने टाल मटोल से काम लिया और खाना खाने के बाद आराम करने लगा। लेकिन इसके जहन में वो बात डेरे डाले हुए थी कि जैसे एक ख्वाब हो। उधर असलम के घर वाले इसके लेट आने की वजह से पहले ही इसके इंतजार में थे और ऊपर से इसकी खौफजदा हालत और चेहरे पर परेशानी के असर देखकर घर वालों के दिलों में भी परेशानी ने जगह बना ली और वो सभी डर से गए और असलम से इसके बारे में पूछने लगे कि इसको क्या हुआ है, वो डरा हुआ क्यों है। लेकिन असलम ने थकावट का बहाना बनाया और काफी इधर उधर की बातें की ताकि किसी तरीके से इनको टाला जा सके। लेकिन इसकी एक ना चली और आखिरकार घर वालों को तमाम दास्तान सुनानी पड़ गई, जिसको सुनकर इसके घर वालों के रोंगटे खड़े हो गए। वो असलम को कोसने लगे कि आखिर तुम लेट क्यों आते हो, अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो। यूं असलम के घर वालों ने हजारों बातें की, लेकिन इसका जहन मुसलसल उसी लड़की की तरफ अटका हुआ था। अचानक को एक ख्याल आया तो बोला, अबू इससे छुटकारे का कोई हल तो होगा। बेटा मैं इसके बारे में कुछ खास नहीं कह सकता हूँ और ना ही इतना जानता हूँ, मुझे कुछ सोचने दो। फिर इनको कुछ ख्याल आया तो वो बोले, बेटा याद आया। थोड़ी देर सोचने के बाद असलम के अब्बू के चेहरे पर खुशी के आसार नमूदार हुए थे और असलम को बताने लगे, एक बुजुर्ग हैं जो दूसरे मोहल्ले में रहते हैं, वही हमें इसके सदे बाप के बारे में आगाह कर सकते हैं। अब्बू की बात सुनकर असलम का चेहरा खुशी से खिल उठा और दिल में बेचैनी सी पैदा होने लगी कि जितनी जल्दी हो सके इनसे मिला जाए। अब्बू आइए अभी चले उनके पास। नहीं बेटा अब तो रात बहुत हो चुकी है, सुबह चलेंगे, अब तुम सुकून से सो जाओ। और फिर सब अपने अपने कमरों में सोने के लिए चले गए। असलम की रात बेचैनी से गुजरी। सुबह होते ही शफीक को कॉल आई और इसको सारी बात तफसील से बताई और कहा कि तुम भी आ जाओ, अब्बू के साथ चलते हैं।
وہ بھی آ گیا اور یوں وہ تینوں بزرگ کے پاس چلے گئے۔ وہاں پہنچ کر اسلم نے ساری بات بزرگ کو بتائی۔ بزرگ بہت ہی توجہ سے اس کی کہانی سنتے جا رہے تھے۔ پھر وہ بولے، بیٹا میں جانتا ہوں اور میں ابھی اس کا حل آپ کو بتاتا ہوں، غور سے میری بات سنو۔ دیکھو بیٹا، اس کو مردوں کے خون کا ایک نشہ پڑ چکا ہے۔ وہ کسی بھی جوان لڑکے کو دیکھ کر اس پر عاشق ہو جاتی ہے، اس کو اپنا حسین جسم دکھا کر اس کو اپنی طرف مائل کرتی ہے تاکہ انسان اس کے حسن میں کھو کر مدہوش ہو جائے، اور پھر وہ اپنی رگوں کی پیاس اس کے خون سے بجھائے۔ تمہارے ساتھ بھی وہ ایسا ہی کرنا چاہتی تھی، وہ تم کو بھی اپنی طرف مائل کر کے تمہارا خون پینا چاہتی تھی، لیکن اب کسی کو اپنی قربانی دینا ہوگی، جھوٹی محبت کا ڈونگ رچانا ہوگا اور اس کو اس بات پر قائل کرنا ہوگا کہ وہ اس سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ اس کے ایسا کرنے سے وہ یہاں سے اپنی دنیا میں چلی جائے گی۔ بابا کی باتیں سن کر وہ سب بہت حیران ہوئے کہ بابا جی نے کیسا جواب دیا ہے۔ بابا جی، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کو پتا ہے کہ ہم اس پریشانی کی وجہ سے آپ کے پاس آئے ہیں اور آپ ہمیں کسی طرح کا حل بتا رہے ہیں؟ یہ بات ناممکن ہے۔ بابا کو ان کی باتیں ناگوار گزری تو وہ ان کو غصے بھری نظروں سے دیکھنے لگے، لیکن پھر بعد میں وہ مسکرا دیے اور بولے، بیٹا میں جو کہہ رہا ہوں وہ بات آپ کی عقل سمجھ سے باہر ہے اور آپ اسے سمجھ نہیں پا رہے۔ بابا جی ہمیں ٹھیک طرح سے سمجھا دیں تاکہ ہم اس پریشانی سے نجات حاصل کر سکے۔ اسلم بھی درمیان میں بول اٹھا، بیٹا تم میری باتوں کو غور سے سنو۔ وہ ایک ینگ لڑکی ہے اور اس کے اندر پیار کی بہت تڑپ ہے، بلکہ وہ انسان کو اپنے جسم کی پیاس بجھانے کے لیے ہی بلاتی ہے اور بعد میں اس کو مدہوشی کے عالم میں مار ڈالتی ہے، اس کے جسم کا سارا خون پی جاتی ہے۔ لیکن میں تم کو ایک تویز دیتا ہوں، تم اس کے پاس جا سکتے ہو، لیکن وہ تم کو مار نہ سکے گی، بلکہ تم اس پر ہیوی ہو جاؤ گے اور اس کو یہاں سے جانے پر مجبور کر دو گے۔ بابا جی کی باتیں سن کر ان کے چہروں پر حیرانگی بڑھتی جا رہی تھی کہ بابا جی کیا کہہ رہے ہیں، لیکن وہ جو بھی کہہ رہے تھے وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے، کیونکہ جب وہ دونوں اس کے پاس گئے تھے تو انہوں نے اس کی آنکھوں میں ہوس کے ساتھ شیطانی طلب بھی محسوس کی تھی کہ جیسے وہ ان کو استعمال کرنے کے بعد ان کا خون پینا چاہتی ہو۔ وہ بچے نہ تھے، سب کچھ سمجھ رہے تھے، لیکن پھر وہ بھاگ نکلے۔ بابا جی کی تمام باتیں ان کی سمجھ میں آ گئی تھی۔ وہ بابا جی سے اجازت لے کر وہاں سے چلے آئے۔ ابو جان اب ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ اسلم نے ابو جان سے پوچھا۔ یہی تو میں سوچ رہا ہوں، باپ نے بیٹے کو جواب دیا۔ ابھی میں جا کر محلے والوں سے بات کرتا ہوں اور ان سب کو اس پری کے بارے میں بتاتا ہوں۔ ہو سکتا ہے کہ تمہاری طرح کئی لڑکوں کو وہ دکھائی دی ہو اور ان کے ساتھ اس نے ایسا ہی حال کیا ہو جو وہ تمہارے ساتھ کرنا چاہتی تھی، باپ نے تفصیل سے بتاتے ہوئے کہا۔ اور پھر سبھی گھر پہنچ کے اور پھر تمام محلے کے لوگوں کو تمام بات بتا دی، جس کو سن کر وہ سبھی حیران رہ گئے۔ اور ان میں سے ایک بزرگ بولے، اسلم بیٹا تم اس لڑکی سے شادی کر لو۔ بزرگ بابا آپ نے کیا کہا؟ اسلم نے چونکتے ہوئے کہا، ہاں بیٹا میں سب کچھ جان گیا ہوں۔ دراصل آج کل وہ تمہارے خواب دیکھ رہی ہے، تمہارا ہی چہرہ اس کی نظروں کے سامنے گھوم رہا ہے، اس کو تمہارے علاوہ کوئی اور دکھائی نہیں دے رہا ہے اور یہ کام تم ہی کر سکتے ہو۔ اسلم کو ان کی باتیں سن کر یقین ہو گیا کہ اب اس کی شامت آنے والی ہے، وہ شادی کے چکر میں اس کے خون کی پیاسی بن جائے گی